तो मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अमेरिका के सदर बाइडेन साहब जो है वो नरेंद्र मोदी को अपने घर बुला रहे हैं। आपको पता है क्वाड की एक्स्ट्राऑर्डिनरी ये मीटिंग हो रही है जो फॉर्मर प्रेसिडेंट नॉट नॉट फॉर्मर बट इनकम्बेंट प्राइम प्रेसिडेंट बाइडेन जो है उनके होम स्टेट उनके घर में समझे हो रही है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि अब अमेरिका ये समझता है कि ये जो क्वाड है ये एक लीडिंग रीजनल ग्रुप है और बाकी क्वाड पार्टनर्स के साथ मिलके ये इसकी बड़ी प्रायोरिटी है मिल रही है। और सबसे बढ़ के जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अमेरिकी सदर जो है बाइडेन साहब, ही वाज द फर्स्ट पर्सन अमंग द ऑल द 4 कंट्रीज जिसने बेसिकली जो क्वाड ग्रुपिंग है इसको लीडर लेवल पे 2021 में लेके आया। और ये छठी समिट है और ये छठी समिट है और चौथी दफा के लीडर्स मिल रहे हैं इन पर्सन बाइडेन के एरा में। सो बाइडेन 2020 में आए, 21 में इसको लीडर्स लेवल पे लेके गए और उसके बाद क्या किया? 6 समिट तो हुई हुई लेकिन चौथी लीडर्स समिट की है। मतलब अपने 3 सालों में 4 दफा मिल रहे हैं। इट मीन्स कि देयर इज अ सेंस ऑफ अर्जेंसी इन द यूनाइटेड स्टेट्स दैट वी हैव टू स्ट्रेंथन दिस क्वाड ग्रुप। कि क्वाड ग्रुप को हर तरीके से स्ट्रेंथन करना। आपको पता है ये 26 जनवरी 2024 में ये मीटिंग इंडिया में होनी थी। ठीक है, नॉट इन 26 जनवरी बट समवेयर आई थिंक इन मई या पता नहीं कौन से अप्रैल में टाइम पे। लेकिन इंडिया में इलेक्शन थे। नरेंद्र मोदी साहब ने प्रपोज किया कि इसको जनवरी 26 जनवरी पे आए, रिपब्लिक डे में आए, नाले होते तो भ्रमण करावांगे, खुआवांगे पियावांगे, नाले तानो जनाब डांस पटोले शटोले खुआवांगे जो रिपब्लिक डे पे कंट्री सेलिब्रेट एंड शो द स्ट्रेंथ एंड पावर एंड ऑल दैट। तो वो करेंगे। वो खैर बाइडेन इनको पता था, ऊपर से वो पन्नू वाला इंसिडेंट भी हो गया हुआ था। अमेरिकन ने थोड़ा नाक चढ़ाना शुरू कर दिया एंड थिंग्स गॉट डिस्टर्ब। एनीहाउ, अब ये कहा जाता है कि ये एक स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट है जो कि हो चुकी है और इट इज गोइंग टू गिव वेरी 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 कंक्रीट बेनिफिट्स इंडो पैसिफिक में। ठीक है जी। और ये वक्त बताएगा, टाइम बताएगा। ठीक है। But one thing that is about which I completely understand is institutionalization of the code. ये चीज जो हुई है वो हुई है। सो और लेकिन इस दफा एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है इस मीटिंग में कि ये जो क्वाड मीटिंग है इसमें जापानीज प्राइम मिनिस्टर किशिदा एंड अमेरिकन प्रेसिडेंट बाइडेन दोनों घर जा रहे हैं। ठीक है जी। अब जैसे मैंने आपको बताया ये देनी तो इंडिया ने थी लेकिन कॉन्फ्रेंस करनी तो इंडिया ने थी। क्योंकि और लेकिन मोदी साहब वाला केस हो गया, फिर बाइडेन भी री-इलेक्शन के चक्कर में पड़ गए। तो बाइडेन भी बाय द वे इसको इस्तेमाल करना चाहते थे, मैं आपको सच्ची बात बताऊँ। बाइडेन जिस तरह मोदी साहब के ऊपर है ना कि वो री-इलेक्शन के लिए कॉर्ड को इस्तेमाल करना चाहते थे, बाइडेन भी री-इलेक्शन के लिए इसको इस्तेमाल करना चाहते थे। लेकिन मोदी साहब जो है उसने कहा चलो ठीक है, लेट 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 लेकिन उन्होंने फिर पता नहीं किसको बुला लिया इस साल, मुझे भूल गया, फॉरगॉट द नेम ऑफ द पर्सन हू केम, ऑस्ट्रेलियन या कौन, पता नहीं कौन आया था, या ओमानी या कौन था, आई जस्ट फॉरगॉट। एनीहाउ, अब क्वेश्चन ये है कि ये चीज़ें तो आपके सामने हैं। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये बाइडेन साहब जो हैं वो बायलैटरल मीटिंग कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी को अपने घर बुला रहे हैं, कशीदा को भी घर बुला रहे हैं, एंथनी अल्बनीज़ को भी घर बुला रहे हैं, सबको अपने घर बुला रहे हैं। और मज़े की बात ये है कि बाइडेन इस ऊपर में मतलब इंसान नॉस्टैल्जिया हो जाता है ना थोड़ा-सा। और बाइडेन साहब जो हैं जो बाइडेन का हाई स्कूल है, ठीक है जी, वहाँ पे मीटिंग भी होगी और डिनर भी होगा। ठीक है, बाइडेन का जो हाई स्कूल है, जहाँ पे बाइडेन पढ़ते रहे हैं, वहाँ पे ही सारा कुछ होगा। दैट इज़ देयर। सो दैट सीम्स अ स्टोरी कि एक चीज़ नज़र आ रही है कि भई हाँ, ये ऐसे हो सकता है कि स्कूल को अहमियत दी जा रही है। बेसिकली बाइडेन वो जिसे कहते हैं ना कि मैंने शुरू स्कूल कहाँ से किया था, बेसिकली दिस इज़ ऑल सिम्बोलिज़्म। क्या वाशिंगटन में भी हो सकती थी, न्यूयॉर्क में भी हो सकती थी, कहीं भी वो कर सकते थे। लेकिन एक बात इससे ये भी पता चलता है कि अमेरिका का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो जहाँ भी है वो इंटरनेशनल लेवल के। एक तो ज़ाहिर बात है और इसमें तो कोई शक नहीं है। मैं अमेरिका में हूँ आजकल और वेयर एवर यू ट्रैवल, मैं लास्ट टाइम आया तो मैं
गया उधर कलामजू एक जगह है इन मिशिगन, वहां पे गया एंड इट वाज स्मॉल टाउन, बड़ी साइलेंस, बड़ी वो, मैंने डाउनटाउन भी उसका देखा, साइड पे हम रह रहे थे होटल के अंदर एंड ऑल दैट। तो मैंने ये महसूस कर लिया था कि भाई, उससे पहले भी जब मैं आया हूँ तो ये मैंने महसूस कर लिया कि वेयर एवर यू ट्रैवल इन द यूनाइटेड स्टेट्स यू फाइंड इट है, इंटरनेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, उन्होंने एक जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर रखा हुआ है। दैट इज़ वाई अमेरिका के अंदर लोग बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं एक स्टेट से दूसरी स्टेट में। तो जो मैरीलैंड से जो है वो कहता है मैंने ओहायो जाना है, ओहायो वाला कहता है मैंने तो जो है वो अटलांटा जाना है, अटलांटा वाला कहता है मैं तो किधर और जाना है, मैंने टेक्सास जाना है, इधर जाना है। सो पीपल आर ऑल सेट नॉर्थ कैरोलिना जाना है। सो ये चीज़ें इनके अंदर हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर इनका बहुत बहुत बड़ा है। गो कि अब अमेरिकन क्रिटिसाइज करना शुरू हो गए हैं कि दैट द इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो टूट रहा है, गिर रहा है एंड ऑल दिस। वो जो एक होता है क्रिटिसिज्म, वो ज़ाहिर बात है वो हो भी रही हैं, ऐसी ऐसी वारदातें हुई हैं। बहरहाल लेट्स सी। अब क्वेश्चन ये आ जाता है कि ये जो इंस्टीट्यूशनलाइजेशन है क्वाड की, ठीक है जी, और इसमें क्या होने जा रहा है, ठीक है जी। देखें, 4-5 चीज़ें हैं, ज़्यादातर जो डिस्कशन होनी है वो फ्यूचर के ऊपर होनी है, ये थोड़ी-सी समझिएगा। फ्यूचर क्या है? द फ्यूचर क्या है? देखिए, जो इंडो पैसिफिक है ना, जहाँ पे ये सारी गेम है, वहाँ के लोगों का प्रॉब्लम पता है क्या? ह्यूमैनिटेरियन एंड डिज़ास्टर रिस्पॉन्स क्या होगा ग्रेट पावर्स का? Humanitarian and disaster response, because they have to face tsunamis, they have to face natural calamities, they have to face floods, they have to face, like, anything which is naturally disastrous. They have to face that. So where do great powers stand in that situation? So humanitarian and disaster response, ये वैसे बात ये बिल्कुल सही है। You meet any country in that region and they will tell you the same story. I had the opportunity to meet few times representatives and officials from Asia Pacific or Southeast Asia and Indo-Pacific countries, starting from New Zealand till top यहाँ तक बांग्लादेश तक। हर एक ने यही कहा, उन्होंने कहा यार ये हमारा ह्यूमैनिटेरियन प्रॉब्लम बहुत हाई है। बहरहाल, अब इसी तरह जो सब इम्पोर्टेंट चीज़ है वो हेल्थ सिक्योरिटी है एंड पर्टिकुलरली आफ्टर द कोविड, ठीक है? कोविड के बाद एक चीज़ आई है कि हेल्थ सिक्योरिटी जो है वो एक इम्पोर्टेंट चीज़ बन गई है। कैसे हम अपने लोगों को अच्छी हेल्थ सिक्योरिटी दे सकते हैं। एंड देन इससे भी बढ़ के जो चीज़ है ना, वो है मैरीटाइम सिक्योरिटी। मैरीटाइम सिक्योरिटी में आपको पता है कि अमेरिकन जो हैं वो बहुत सारे एग्रीमेंट्स कर रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं और इससे ही वो सर्वाइव करेंगे। इससे भी ऊपर जो चीज़ है, दैट इज़ अ हाई क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि इंडिया का प्रॉब्लम है। ठीक है? मैरीटाइम सिक्योरिटी में तो इंडिया भी ਭੱਜ-ਭੁੱਜ ਲੈ ਕੇ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ कोई कश्तियाँ-कुश्तियाँ, अपने एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, बाकी चीज़ें हैं। ब देखिए, दे कांट कम्पीट विद द चाइनीज़, नोबडी कैन कम्पीट विद द चाइनीज़ एंड अमेरिकन्स कांट कम्पीट विद द चाइनीज़। मैं आपको कल ही बता रहा था कि अमेरिकन्स जो हैं, वो जापान के जो प्राइवेट शिपयार्ड्स हैं, उनकी फैसिलिटीज़ हायर कर लेंगे। सो इट मीन्स बस वो दे हैव पुट देमसेल्फ इन अ वॉर टाइम सिचुएशन एट द मोमेंट। The preparation the Pentagon is making at the moment in the Indo-Pacific is all about a wartime situation. They can't wait. They believe that there is a possibility of war anytime. You just cannot say कि साडी तैयारी को नहीं हो, सानू जनाब हाली ਅਸੀਂ ਹਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, साढ़े गड्डियां तेल कोई नहीं, वो दे डोंट वांट टू गेट इनटू इट। बिकॉज कल जब मैं आपको बात कर रहा था कि देखिए, रिपेयर, रिफ्यूल, ये सारी की सारी चीज़ें तभी हो सकती हैं, रीसप्लाई, ये सारी की सारी तब्लीज़ें इन चाइना अमेरिकन्स तभी कर सकते हैं इफ दे हैव अ वेब ऑफ फ्रेंड्स अराउंड देम एंड दे हैव इंडिया ऑन दैट। सो हाई क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए और वो उसके लिए Americans are moving a lot of resources in that countries एंड जैसे उसमें ऑस्ट्रेलिया एंड जापान तो है जिनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। इंडिया नीड्स दैट इंफ्रास्ट्रक्चर एंड दैट्स वेयर इंडिया का इंटरेस्ट इसमें ज्यादा हो जाता है। ठीक है ना जी। एंड देन उससे भी बढ़ के इंपॉर्टेंट चीज क्या है, दैट द क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, जो क्रिटिकल और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी हैं, वो दे आर देयर, क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, वो उसके लिए अमेरिकन इंडियंस बड़ी कोशिश कर रहे हैं और उनको पता है कि ये साइबर सिक्योरिटी के मामला जो हैं इन सब के अंदर अ, एक एक चीज़ जो है वो ज़रूर मौजूद है। सो वी हैव टू सी दिस
کہ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دے آر لوکنگ ان فیوچر, دے آر ناٹ لوکنگ ان پریزنٹ. Either it is health security, either it is humanitarian disaster, humanitarian and disaster response, either it is maritime security, high quality infrastructure, critical emerging technology, ٹھیک ہے جی, cyber security, these are challenges of the future. ٹھیک ہے جی. اور ایک چیز میں آپ کو بات بتاؤں, the most important thing here is whenever there is a conversation among all these quad partners, they are going to have that discussion on these strategic issues in the Indo-Pacific. This is the most important thing. اب یہ جو چیزیں ہیں, یہ they are going to be, they are going to be very important in coming months and years, because every American leader or Japanese leader who is coming is going to support they can. question یہ ہے کہ جس لیول پہ اگر بائیڈن جو ہے وہ 4 دفعہ لیڈرشپ لیول پہ مل چکا ہے, ٹھیک ہے, تو کوشچن یہ ہے کہ کل کو ٹرمپ آتا ہے تو وہ کیا کرے گا. ٹھیک ہے جی. اب وہ کہتے ہیں جی کہ جی وہ اب کرٹیسزم بھی آتا ہے, وہ جی بائیڈن صاحب جو is a lame duck American president, what will he achieve, there is nothing to be done. میرا خیال ہے کہ آپ کو پتا ہے, on China there is a bipartisan support, one thing. On India there is a bipartisan support. How to deal China, there is a bipartisan consensus in the United States. And I think somehow the American military establishment, American intelligence, deep state, they have got that ready, everything. The way they have a consensus on Israel, the way they have consensus on Arab world, the way they have consensus on so many global issues, in the same fashion they have a consensus. ابھی اگلے دن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فائنینشیل ٹائمز میں جو سٹوری آئی تھی کہ جس میں سی آئی اے اور MI6 کے جو لیڈرز نے جو خط لکھے ہیں, وہ کیا ہے, they are considering and calling, one of the existential threat. China is an existential threat to the American hegemony, to the Western world. اور یہ مطلب the most consequential جسے وہ کہتے ہیں نا چیلنج, اور وہ ہے ان کے سامنے, کدھر جائیں, کیا کریں. بہرحال یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو ملک کوارڈ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ان سب کے وہ مقصد نہیں ہے جو امریکہ کے مقصد ہے, لیکن وہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں لجو کو لجو. یہ جو لجو کو لجو ہے نا, امریکہ کو ساتھ رکھنی پڑنا ہے, سب کے ساتھ ٹوڑتے رہنا اور ٹوڑتے رہو اولی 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 اولی. لیکن آئی تھنک تو سم ہاؤ امیریکنز نے کنونس کر لی ہے جاپانیوں کو کہ پائن تھوڑی خیر نہیں جی ہے یہ جو چائنا اٹھ رہا ہے, سو اسٹینڈ ود اس. دیٹس وائی دے آر اسٹینڈنگ ود دیم, اور وہ ساری وہ کر رہے ہیں اس کو. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ایک چیز, وہ دس از واٹ دے آر سیئنگ کہ ہاں جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے, اور اوپر سے اگر یورپینس کو آپ دیکھیں تو یورپینس دے آر ناٹ ہیپی بیکاز آف دس کارڈ. وہ کہتے ہیں امریکن جدھر جاتے ہیں اپنے الائنس بنا لیتے ہیں, دوستیاں بنا لیتے ہیں, سانو ہوتی چھڑ کے جاتے ہیں ایسا ساڈا پتہ ہی نہیں کیتا ہے نا, ہمیں بتا دیا تانوں رشیا سے خطرہ ہے, تانوں رشیا سے خطرہ ہے, بی کیئرفل, رشیا از کمنگ, رشیا از کمنگ. ٹھیک ہے, تو وہ اپنی اس یورپینز اس چیز میں لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. میرا خیال ہے ایک اور چیز جو ہونے والی ہے بائیڈن اور مودی کی میٹنگ میں, سو دا ڈیولپمنٹس آفٹر پرائم منسٹر مودیز کی وزٹ جو ہے نا وہ بھی ڈسکس کی جائیں گی کہ امیریکن انوالومنٹ ان دا وار از ویری ڈیپ. ٹھیک ہے, they have sent out billions of dollars in Ukraine and اب وہ کوشچن یہ ہے کہ یہ انڈیا کے پاس کیا ہے اس کے لیے. سو وہ میرا خیال ہے جیت دوول اور سارے آئیں گے. جیت دوول کے اوپر تو انہوں نے وہ کر دیا ہوا, کل کی آپ کو پتا ہے عدالت کا وہ یہاں پہ نیو یارک نے, ٹھیک ہے, کر دیا ہوا. لیکن وہ ظاہری بات ہے انہوں نے کچھ دن دیے ہیں کہ وہ آگے جواب دیں. سو رائٹ نو کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے کہ جیت دوول آئیں گے جو ایئرپورٹ تو پھاڑ لائیں گے, لے کے ٹر جائیں گے. It won't be done definitely, but it's a very concerning thing for the Indians کہ ہمارے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہے انہوں پھڑن دے چانسز جڑے نے وہ انہوں نے بنا دیے ہیں یا اس کو عدالت طلب کر رہی ہے. دیکھیے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر وٹ ایور ہی ڈز, ہی ڈزنٹ ڈو اٹ آن ہز اون. وہ کر رہا ہے بھائی, اس کو مودی کی اپروول حاصل ہے. وہ پوری دنیا میں دیکھیں امریکن سی آئی اے جو لارجلی پوری دنیا میں کرتی ہے, وہ اپنی لیڈرشپ کو بتا کرتی ہے نا کہ پائنے سے بندے چکن لگے جائیں, یہ تو اگر پیچھا کرنے لگے ہیں کچھ چیزیں, تو وہ بتاتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے.
ٹھیک ہے، ٹیکٹیکل لیول پہ نہیں بتاتے، بس اسٹریٹجک لیول پہ تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. سو اب کوشچن یہ ہے کہ اب اس ڈسکشن میں یہ سوال اٹھائے جانے ہیں کہ چائنا اور رشیا جو ہے دے آر کلوزلی الائنڈ. So China and Russia are closely aligned. That is not a problem of India, Modi, because India looks China and Russia separately. They don't look it. ٹھیک ہے. ریسنٹلی آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جیک سلیون انڈیا گئے تو انہوں نے کہا تھا کہ ناٹ ان انڈیا کسی جگہ ٹاک کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ لوگ انڈیا جو ہے وہ بڑا اپیز کرنے کی کوشش کر رہا ہے رشیا کو کہ کل کو جو ہے نا وہ ہماری مدد کریں ان کیس آف وار. The Russians will not help. We know Russians very much. The more اتنا انڈینس کو نہیں پتا جتنا ہم ان کو جانتے ہیں. دیکھیں جنگیں سب نے خود لڑنی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. رشیا کی جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے ٹھیک ہے وہ اس کو وہ انڈیا کو سپورٹ دے رہی ہے یاد رکھیں. اور جو چائنا ہے وہ رشین ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو سپورٹ دے رہی ہے. ٹھیک ہے جی. اور رشیا بھی یہ ساری جنگ نہ لڑ سکتا اگر وہ نہ اس میں آتا. بلکہ ایک اور میں نیوز اس پہ اسٹوری کے اوپر بات کروں گا that India is supplying weapons to Ukraine. That's a new story. ٹھیک ہے جی. کہ اب انڈیا کیا کہہ رہا ہے کہ انڈیا ویپنز دے رہا ہے میرے خیال یورپین کمپنیز کو. یورپین کمپنیز جو ہیں دے آر سینڈنگ دی ویپن. یہ ایسا ہی ہے جیسے رشیا تیل بیچ رہا ہے انڈیا کو, انڈیا تیل بیچ رہا ہے نیو یارک میں. تو انڈیا ویپنز دے رہا ہے یورپ میں, یورپ ویپن پہنچا رہا ہے. سستا چاہیے نا. میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ انڈیا یہ جو آتم نربھر بھارت ہے نا یہ انڈیا کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ جیسے جیسے ایشیا کے اندر جنگیں ہونی ہیں یو ہیو ٹو انویسٹ ان یور سپلائی چین. سپلائی چین میں انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ جو پیجر والی سٹوریاں بنی ہیں اس کے بعد تو ایک اور پرابلم آ گئی نا آفٹر دا پیجر انسیڈنٹ اینڈ آل دا پیجر سٹوریز اور پرابلم آ گئی ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ایک وہ کوشچن آ جاتا ہے کہ بھائی ہاں جی کیا ہوگا, کیسے ہوگا اور کیسے چیزیں چلیں گی. بہرحال یہ ایک بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ ڈسکشن ہوگی. لیکن بائیڈن صاحب جو ہے وہ مودی کو پروٹوکول دیں گے اس وقت کافی زیادہ. ایک تو ظاہری بات ہے کہ بائیڈن نے یہ سمٹ مودی سے چھینی ہے. ٹھیک ہے. چھینی سینس میں ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ سمٹ وہاں ہو لیکن مودی صاحب کو یہ تھا میں نے ری الیکشن لڑنا ہے تو میں بھی ذرا اپنے آڈینس کو بتاؤں کہ دیکھو آج امریکہ کتنا مضبوط ہے, دیکھو یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, مطلب دنیا ہمارے پاس ہے, ہم دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. بہرحال یہ جو اب سچویشن پیدا ہو رہی ہے میرے خیال ہے پچھلی سمٹ ان کی ہیروشیما میں ہوئی تھی کوارڈ کی. ٹھیک ہے جی. اور اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ وی آر اے گلوبل فورس فار گڈ. پازیٹیو ایجنڈا ہے, پریکٹیکل ایجنڈا ہے. ہماری جو ٹاپ پرائورٹی ہے وہ کلائمیٹ سیکیورٹی ہے, ریزیلینٹ انفراسٹرکچر, اس طرح کی باتیں جو وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو ابھی اسٹیٹمنٹ آنی ہے یہاں سے جو ڈیلاور سے, بائی دا وے آئی ایم ویری کلوز ٹو ڈیلاور, تو ڈیلاور سے جو اسٹیٹمنٹ آنی ہے وہ بھی اسی طرح کی اسٹیٹمنٹ ہی ہوگی. مے بی ساؤتھ چائنا سی, ایسٹ چائنا سی, گلوبل ایجنڈا, سم تھنگ از اے گلوبل, اٹس ناٹ سم تھنگ لوکلائزیشن نہیں ہے, لوکل نہیں ہے, مطلب اس طرح کی چیز وہ نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. لیکن یہ سمر میں ہوگی مزے کی, میں آپ کو بات بتاؤں, کیونکہ بائیڈن جو ہے وہ سب کو اپنا گھر دکھائے گا, اپنا اسکول دکھائے گا, اتوں میں پڑھنے لگا سی, اتنے میری ان سیاست ختم ہو گئی ہے, وہ پھر اسی اسکول لے کے جانا چاہتے ہیں. ایک وہ ہوتا ہے ہر انسان کو, یہ ہوتا ہے دنیا میں کہیں پہ بھی, وہ جس اسکول میں پڑھا ہو کہ میں یار آج سے 60 سال پہلے اسکول, 65 سال پہلے اس اسکول میں پڑھتا تھا, اور یہ دیکھو اسکول آج میں دنیا کے when I'm an American president I brought all the global leaders, میں اس کو اسکول لے کے جا رہا ہوں. وہ اسکول کی بھی گیم اٹھ گئی. وہاں پہ جو بڑے بڑے اسٹوڈنٹس پڑھیں گے they will be very happy on this کہ ہاں جی ہمیں یہاں پہ صدر آئے ہیں, ہمارے فلاں ملک کا پرائم منسٹر آیا ہے. تو وہ ایک ہوتی ہے نا, ہمارے بھی یہاں پہ ہوتا ہے پاکستان میں, انڈیا کے اندر, کہ جی ادھر آئے تھے, وہ فلانے آئے تھے, آیا ہوا ایسی تھے ہوا ایسی. ٹھیک ہے, لیٹس سی کیا نکلتا ہے اس میٹنگ سے. میں وہ جسے کہتے ہیں نا شوق سے اس کو دیکھنا چاہتا ہوں, انڈرسٹینڈ کرنا چاہتا ہوں. اور وہ جو ہیروشیما میں ہوا تھا وہ کیا تھا, جو یہاں پہ ہو رہا ہے وہ کیا ہے. لیکن ایک چیز ہے, اس کی انکنسسٹنٹ میٹنگز ہوتی ہیں. پچھلی مئی 2023 میں ہوئی, یہ ستمبر 2000 میں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا جی, 24 میں ہو رہی ہے, 1.25 سال بعد ہو رہی ہے. یہ پتہ نہیں ان کی
ان کا کیا ہے، یا تو نا کہ جیسے G7 کی ہیں میٹنگ طے ہے، ہونی ہے، مطلب اس طرح اس کی سچویشن ہمارے سامنے نہیں آئی. لیٹس سی کیا ہے اور اس میں کیا نہیں.